यहाँ पर भी हमारी गाड़ी चल रही है। यहाँ पर कुफार मक्का थे, उन्होंने खंदक की दूसरी साइड में अपने खेमे यहाँ पर लगा दी थी। सीधा चला, सीधा सीधा सीधा। जी जी। यहाँ पर कुफार मक्का के खेमे थे, खंदक की दूसरी साइड उन्होंने यहाँ पर अपने खेमे लगा दिए, अपने यहाँ पर पड़ो कर दिया था। जहाँ पर हमारी गाड़ी रुकी है, आगे डबल रोड बना हुआ है, यहाँ पर खंदक थी। पीछे से आगे आगे बहुत पहाड़ तक ये जो रास्ता था 3 से 3.5 किलोमीटर का फासला था। कुफार मक्का का मदीना मुनव्वरा के अंदर दाखिल होने का यही रास्ता था। जहाँ पर हमारी गाड़ी रुकी, यहाँ पर कुफार थे। रोड की उस साइड पे सहाबा कराम थे, मुसलमान थे, उनके वहाँ पर खेमे थे, मोर्चे थे। आगे जो आप पहाड़ नजर आएगा, उस पहाड़ का नाम है जबल सिला। जबल के माली पार से सती में झुका हुआ पहाड़, उस पहाड़ के ऊपर हमारे नबी ने एक लंबा तवील सजदा अदा किया था। उस पहाड़ की दूसरी साइड पे बैक साइड पे मदीना शहर है, मस्जिद नबवी है। और जैसे गाड़ी चला के जाएगी, अब सब हजरात अपने उल्टे हाथ पे तवज्जो ले रहे हैं, इशारा हुआ गाड़ी आगे जाएगी। आप मस्जिद नजर आएगी, मस्जिद फतह, जहाँ पर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खेमा था। आप उल्टे हाथ पे पहाड़ पर मस्जिद नजर आएगी। उसी खेमे के अंदर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ कबूल हुई थी। उसके साथ मस्जिद सलमान फारसी किया, जिन्होंने खंदक खोदने का मशवरा दिया था। ये उल्टे हाथ पे तवज्जो देंगे। ये पहाड़ के ऊपर वाली जो मस्जिद है, मस्जिद फतह, यहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोर्चा खेमा था। इसी जंग के दौरान इस जगह पर, इसी खेमे के अंदर हजूर की दुआ कबूल हुई थी। ये पहाड़ के ऊपर वाली मस्जिद। इसके साथ ही मस्जिद है नीचे जमीन के ऊपर एक कोने में काले पत्थरों वाली। ये नीचे हजरत सलमान फारसी की, जिन्होंने खंदक खोदने का मशवरा दिया था। कितने हो गई हैं? 2 मस्जिदें। एक बड़ी सी मस्जिद जामिया खंदक, यहाँ पर 2 सहाबा करम मस्जिद थी। आपको उल्टा बड़ी सी मस्जिद, यहाँ पर 2 सहाबा करम मस्जिद थी, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की और हजरत मुआज़ रज़ियल्लाहु ताला की। उन्होंने उन्हीं को शहीद कर दिए हैं। बड़ी सी मस्जिद तामीर के जामिया खंदक। 2 और 2 ये 4 मस्जिदें हो गई हैं। जैसे गाड़ी आगे जा रही है, सीधे हाथ पे तवज्जो जा रहा है, सीधे हाथ पे। ये मस्जिद है हजरत उमर फारूक के नाम की मस्जिद, ये सीधे हाथ पे। यहाँ पर उनका खेमा था जंग के दौरान। हजरत उमर फारूक का जो खेमा था, मोर्चा था, खंदक के बिल्कुल ही करीब था हजरत उमर फारूक का। ये सीधे हाथ हजरत उमर फारूक की है। और जैसे गाड़ी आगे जाएगी, इंशाल्लाह ये गाड़ी रिटर्न होगी, आपकी उल्टे हाथ में और मस्जिद नजर आएगी। पहाड़ के ऊपर वाली मस्जिद है हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला मस्जिद है। ये सीधे हाथ उमर फारूक की है। कितनी हो गई मस्जिद? फारूक है। कितने मस्जिद हो गई हैं? 5 मस्जिदें, 4 1 और 5। जैसे गाड़ी रिटर्न करेगी, उल्टे हाथ में तवज्जो लेने हैं। ये मस्जिद है पहाड़ के ऊपर वाली सीढ़ी पर जा रही है, हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला मस्जिद है, उनका वहाँ पर खेमा था हजरत अली का। कितने हो गई हैं? 6 मस्जिदें। 6 मस्जिदें। आप सीधे हाथ उमर फारूक की है, उल्टे हाथ पे नजर आएगी हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला मस्जिद। ये वाला मस्जिद है छोटी, जी छोटी, के ऊपर सीढ़ी भी जा रही है सामने की तरफ। ये 6 मस्जिदें हो गई हैं। जैसे गाड़ी आगे जा रही है, उल्टे हाथ पे तवज्जो रहने हैं। जमीन के ऊपर नीचे कोने में मस्जिद है, नीचे जमीन के ऊपर साइड पे काला जगरा भी लगा हुआ है, हजरत बीबी फातिमा की नाम की मस्जिद है। उनका यहाँ पर खेमा था जंग के दौरान। नीचे है जमीन में, ये नुकर में, ये आपके उल्टे हाथ नुकर में है, साइड पे काला जगरा भी लगा हुआ है, हजरत बीबी फातिमा की नाम मस्जिद। कितनी हो गई हैं? 7 मस्जिदें, 7 मसाजिद, सब हो गए हैं। ये सभी मस्जिद हैं। जी जी नीचे है सामने, लोहे का जंग लगा हुआ है खाना। और आगे ये डबल रोड बना हुआ है, जहाँ पर अभी हमारी इंशाल्लाह गाड़ी जाएगी। यहाँ पर खंदक थी, जहाँ पर अभी हमारी गाड़ी रुक गई है। यहाँ पर सहाबा करम थे, मुसलमानों के यहाँ पर खेमे थे। मैंने मस्जिद दिख रही है, उनके यहाँ पर खेमे थे, मोर्चे थे जंग के दौरान। तो यहाँ पर उन्होंने यहाँ पर अपनी अपनी नमाज अदा की थी। और यहाँ पर सहाबा कराम थी। आगे डबल रोड बना हुआ है, यहाँ पर खंदक थी। इसकी लंबाई 3.5 किलोमीटर बताई जाती है। और इसकी चौड़ाई इतनी थी, जो कुफार के घोड़े थे ऊपर से छलांग नहीं लगा सकते थे। और इसकी गहराई इतनी थी कि अगर आदमी नीचे गिर जाए, वो ऊपर नहीं आ सकता था। इतनी बड़ी जाली लगी है, वो जंगला लगा है, वो जंगला वो अब निशानी है बस। अभी जिस रोड पर हमारी गाड़ी आ चुकी है, यहाँ पर खंदक थी। कुफार मक्का का मदीना मुनव्वरा के अंदर दाखिल होने का यही रास्ता था। आपके सीधे हाथ पे सहाबा कराम थे और आपके उल्टे हाथ पे कुफार मक्का थे। वो मक्का से जंग लड़ने के लिए यहाँ पर आए थे। इस पहाड़ की दूसरी साइड पे बैक साइड पे मदीना शहर है, मस्जिद नबवी है, जबल साला। इस पहाड़ पर हमारे नबी ने एक लंबा तवील सजदा अदा किया था। और उसी मस्जिद फदा के अंदर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ कबूल हुई थी। जहाँ पर सहाबा कराम के खेमे थे, ये हिस्सा महफूज रहा था।
خندق کی دوسری سیر پہ جہاں پر کفار کے خیمے تھے، ان کے خیمے اڑ گئے تھے، ان کے گھوڑے آپس میں ٹکرا گئے تھے اور یہاں سے بھاگ گئے تھے، کوئی جانی نقصان نہیں ہوا تھا، جسے میدان الفتح کہتے ہیں۔ غزوہ خندق، 7 مساجد، میدان الفتح اور غزوہ احزاب، کفار پر ایک غزوہ آیا تھا، غزوہ احزاب کہتے ہیں۔ یہاں پر اسلام کی تیسری جنگ ہوئی تھی، یہاں پر مدینہ منورہ کے اندر۔ انشاءاللہ جہاں پر دوسری جنگ ہوئی تھی، انشاءاللہ وہاں پر بھی گاڑی جائے گی، وہاں پر انشاءاللہ آپ کو بتایا جائے گا۔ تب انشاءاللہ ہماری گاڑی جائے گی مسجد قبلتین کے اندر، وہاں پر آپ لوگوں نے نوافل ادا کرنے ہیں۔ ادھر آ جاؤ، یہ جو پہاڑ کے اوپر مورچے بنے ہوئے ہیں سامنے سیدھی ہاتھ پہ، یہاں پر پہلے حکومت تھی ترکیوں کی، خلافت عثمانیہ، انہوں نے مدینہ کی حفاظت کے لیے مورچے بنائے تھے، جو پہاڑ کے اوپر مورچے بنے ہوئے ہیں۔ یہ جو مسجد بنی ہوئی ہے سب میں نے دکھائی ہے، یہ بھی ان کی دور کی بنی ہوئی ہے، یہ بھی ان کی دور ہے، خلافت عثمانیہ پر ان کی حکومت تھی پہلے، یہ سب مسجد انہوں نے بنائی تھی۔ اللہ توبہ۔ پہلے صحابہ کرام کی یہاں پر 7 مسجد تھی، 7 خیمے تھے۔ جو بڑی مسجد ہے یہاں پر 2 صحابہ کرام مسجد تھی، ان کو انہوں نے شہید کر دیا ہے۔ تو انشاءاللہ ابھی قبلتین میں جا رہی ہیں، وہاں پر مسلمانوں کا قبلہ رخ چینج ہوا تھا، تبدیل ہوا تھا۔ 2 قبلوں والی مسجد، 2 محراب والی مسجد اور 2 گنبد والی مسجد۔ ہمارا سب سے اول قبلہ کون سا تھا؟ بیت المقدس، مسجد اقصی۔ جب حضرت صلی والسلام مکہ مکرمہ سے ہجرت فرما کر آئے تھے مدینہ منورہ میں، مدینہ منورہ کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم 16 سے 17 مہینے تک مسجد اقصی کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے تھے اور عبادت کیا کرتے تھے۔ تو صحابہ کرام حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی نماز پڑھتے یا عبادت کرتے، کفار جو تھے پیٹھ کے پیچھے ہنستے مسلمانوں کا مذاق اڑاتے کہ آپ کیسے مسلمان ہو، دعویٰ کرتے ہو کہ ہمارا نبی اپنا، دین اسلام اپنا، نماز اپنی، قرآن اپنا، لیکن آپ قبلہ ہمارا یوز کرتے ہو، وہ قبلہ ان کے قبضے میں تھا۔ تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی نماز پڑھتے یا عبادت کرتے، نماز کے دوران بار بار آسمان طرف دیکھا کرتے تھے، کیونکہ ان کے دل کے اندر یہی حسرت رہتی تھی کہ یا اللہ ہمارا قبلہ اپنا ہونا چاہیے، بیت اللہ خانہ کعبہ، کہ ان کی باتیں ہمیں نہ سننی پڑے۔ جہاں پر مسجد قبلتین بنی ہوئی ہے، یہاں پر ایک قبیلہ آباد تھا بنو سلمہ کا۔ اس قبیلے کے اندر ایک بوڑھی عورت تھی، صحابیہ تھی، وہ بیمار تھی۔ تو ایک مرتبہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ میں صحابہ کرام بھی تھے، تو وہاں پر گئے، اس بوڑھی عورت دعا کرنے کے لیے وہاں پر گئے تھے۔ تو وہاں پر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کھانے کا بندوبست بھی کیا گیا تھا، ان کی دعوت کی گئی تھی۔ تو وہاں پر نماز کا ٹائم ہو گیا تھا، ظہر یا عصر کی نماز تھی۔ جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اس مسجد کے اندر نماز پڑھا رہے تھے، 4 رکعت نماز فرض تھی، 2 رکعت نماز پڑھا چکے تھے مسجد اقصی کی طرف، 2 رکعت نماز باقی تھی۔ نماز کے دوران حضرت صلی اللہ علیہ وسلم آسمان طرف دیکھ رہے تھے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اے میرے محبوب، ہم آپ کا بار بار آسمان طرف دیکھنا سمجھتے ہیں، کس لیے دیکھ رہے ہو، کیا چاہتے ہو اور آپ کے دل کے اندر کیا ہے۔ اسی مقام پر وہی نازل ہوئی، قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام، کہ اے میرے محبوب جہاں بھی آپ کا دل کرے وہی قبلہ رخ چینج کر دے اور میں وہی قبلہ رخ بنا دوں گا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کے اندر یہی حسرت رہتی تھی کہ یا اللہ ہمارا قبلہ اپنا ہونا چاہیے بیت اللہ خانہ کعبہ۔ حضور کے دل کے اندر آیا تو اللہ رب کی طرف سے وہی نازل ہوئی۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کی حالت میں اپنا قبلہ رخ چینج کر دیا تھا، تبدیل کر دیا تھا۔ پیچھے 10 صحابہ کا نماز پڑھ رہے تھے، انہوں نے بنا سمجھے اپنا قبلہ رخ چینج کر دیا تھا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے۔ اور یہ وہ صحابہ کرام تھے جن کو دنیا کے اندر جنت کی بشارت مل گئی تھی، جن کو 10 مبشر کا لقب دیا گیا تھا، یہ وہ صحابہ کرام ساتھ میں تھے۔ جیسے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم آگے نماز پڑھا رہے تھے، امامت کروا رہے تھے، نماز کی حالت میں وہی نازل ہوئی۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم صفوں کو چیرتے پیچھے کی طرف آ گئے تھے، جو آخر والی صف تھی وہ پہلی بن چکی تھی، جو پہلی والی صف تھی وہ آخر والی بن چکی تھی۔ جیسے مرد حضرات جتنے بیٹھے ہیں مسجد قبلتین کے اندر داخل ہوں گے، جو اندرونی دروازے اندر ہال کا، جیسے اس دروازے سے گزریں گے اسی دروازے کے اوپر دیکھیں گے ایک چھوٹی سی جائے نماز پڑھی ہوئی نظر آئے گی، آپ کو سرف بنا ہوا نظر آئے گا، اس کی زیارت کریں گے، وہ جو نشان بنا ہوا ہے وہ مسجد اقصی کی طرف بنا ہوا ہے۔ بعد میں قبلے کا رخ چینج کیا، دوسرا محراب ہے، وہاں پر آپ لوگوں نے نوافل ادا کرنی ہے۔ مثال کے طور پر جہاں پر محراب ہے، محراب کی مخالف سائڈ پہ دیکھیں گے دروازے کے اوپر آپ کو نشان نظر آئے گا، وہ جو نشان ہے وہ مسجد اقصی کی طرف بنا ہوا ہے، اس کی زیارت کرنی ہے۔ تو یہاں پر جو ترتیب ہوتی ہے نوافل ادا کرنے کی، جیسے قباء کے اندر تھی، صرف 2 رکعت پڑھنی ہے، 2 رکعت نوافل، تحیۃ المسجد،
2 रकात पढ़नी है। और यहाँ पर भी ख़वातीन की नमाज एक अलग बनी हुई है और मर्दों की नमाज जो अलग बनी हुई है। साथ लेकर जाना है और साथ लेकर उठाना है। तो वहाँ के अंदर भी बहुत ज़्यादा टाइम लग गया था, सिर्फ 20 मिनट का पूरा था। 1 घंटा यहाँ पर गाड़ी रुकी रही। 1-2 आदमी को पीछे तौर पर यहाँ पर हाजी ज़बान इंतजार में बैठी होती हैं। मैंने भी कहा है कि जहाँ भी उतारा जाए टाइम का ख्याल करेंगे, हमारे साथ ज़्यादा भी आसानी से हो जाएगी और जोहर की पंचर में आसानी से हरम के अंदर मिल जाएगी। अगर टाइम का ख्याल नहीं करेंगे, ज़्यादा भी रह जाती है और जोहर की नमाज भी सबकी रह जाती है। तो हमें टाइम का ख्याल करना है, क्योंकि हमें जोहर की नमाज हरम के अंदर अदा करनी होती है। सिर्फ 2 रकात यहाँ पढ़नी है, तहियतुल मस्जिद। आगे जुटाना